अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन इत्तबअ हुदाह अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया का मुशाहदा करें, एक मरतबा नज़रें दौड़ाएं, आप पाएंगे कि दुनिया में हर चीज़ का एक मकसद होता है। बग़ैर मकसद के कोई चीज़ नहीं। यहाँ तक कि इंसान ने जिन चीज़ों को बनाया, जिन चीज़ों का ईजाद किया, वो भी एक ख़ास मकसद के तहत होता है। आप आसपास की चीज़ों में अपनी नज़रें गर्दिश करें। आपके हाथ में जो मोबाइल है, आपने जो लिबास पहना है, आप जिस कुर्सी पर बैठे हैं, जिस छत के नीचे हैं, जिस इमारत में हैं, आपके सामने से जो सड़कें गुज़रती हैं, हर चीज़ का एक मकसद होता है। एक ख़ास मकसद के तहत उस चीज़ को बनाया गया है। इंसान ने हर चीज़ का ईजाद एक मकसद के तहत किया। तो कभी आपने इस बात पर भी गौर किया कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने क्यों आपको पैदा किया? आपको पैदा करने का, आपकी तख्लीक का मकसद क्या है? क्या हमें ऐसे ही दुनिया में भेज दिया गया? क्या हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं? नहीं मेरे दोस्तों, ऐसा हो ही नहीं सकता। उस पर मुस्तज़ाद ये कि दुनिया की सारी चीज़ों को अल्लाह ताला ने हमारे मफाद के लिए, हमारे नफ़ा के लिए, हमारे फ़ायदे के लिए पैदा किया। वल्लज़ी ख़लक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ि जमीआ। अल्लाह वो है जिसने सारी चीज़ों को, दुनिया की सारी चीज़ों को तुम्हारे लिए पैदा किया है। तो ये भला क्यों कर मुमकिन है कि हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अबस और बेमकसद पैदा किया हो? अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हमारे पैदा करने का एक ख़ास मकसद है, और वो मकसद अल्लाह सुब्हानहू व तआला यूँ बयान करता है, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंस व जिन को, इंसान और जिनों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। पता चला कि हमारी ज़िंदगी का मकसद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इताअत है, अल्लाह की इबादत है। यह मकसद हमारी ज़िंदगी का मकसद है, और इस मकसद को पूरा करने के लिए हमें दुनिया के अंदर भेजा गया है। अगर हम अल्लाह की इबादत में जुटे रहते हैं, अपनी ज़िंदगी को अल्लाह के अहकाम के मुताबिक गुजारते हैं, तो फिर हम अल्लाह के इस मकसद को पूरा कर रहे हैं, हमारी ज़िंदगी कामयाब हो रही है। वरना अगर हमने इस मकसद को भुला दिया है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के फ़रामीन को अगर हमने फ़रामोश कर दिया है, पसे पुश्त डाल दिया है, तो फिर हमारी ज़िंदगी का मकसद हमारी ज़िंदगी से फ़ौत हो चुका है। लिहाजा हमारी ज़िंदगी के मकसद को हमेशा सामने रखें, उसे नस्बुल आइन बना कर रखें, तभी हम कामयाब हो सकते हैं। वरना हमारा ठिकाना अच्छा होने वाला नहीं है। बल्कि आप कुरान करीम का मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि जिन लोगों को जहन्नम में डाला जाएगा, अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौबीख करते हुए, डांटते हुए उनको कहेंगे, अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबथन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। क्या तुमने ये गुमान कर बैठा था कि हमने तुम्हें अबसन और लगो, बातिल और बेफ़ायदा, बेकार बनाया था, और तुम हमारे पास लौट कर नहीं आओगे? पता चला कि जहन्नमी जो लोग होंगे, उनके जहन्नम में जाने की एक वजह ये भी होगी कि उन्होंने ज़िंदगी का मकसद को नहीं समझा था, और उन्हें ऐसा लगता था कि हमारी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है, बस मुजर्रद हमें पैदा कर दिया गया है, हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और फिर ये ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। मेरे दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, और ऐसा सोचना और ऐसे सोचने वाले का अंजाम सिवाय जहन्नम के कुछ और नहीं है। लिहाजा हमारी ज़िंदगी का जो मकसद है उसे नस्बुल आइन बनाएं और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत में जुट जाएं। न जाने आपकी ज़िंदगी कब फ़ना हो जाए, आपकी ज़िंदगी कब इख्तिताम को पहुंच जाए, और न जाने आपकी ज़िंदगी की शाम कहाँ ढल जाए। लिहाजा जब तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपको उम्र दी है, आपको सलाहियत दी है, आपको क़ुव्वत दी है, आप अल्लाह की इबादत में जुटे रहें। और अल्लाह की इबादत का मतलब ये है कि आप वही करें जो अल्लाह ताला चाहता है, आप वही सुने जो अल्लाह ताला चाहता है, आप वही बोलें जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला चाहता है। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला की चाहत के बग़ैर कोई काम न करें। आपका हर कौल, हर फ़ेल, हर अमल और आपका हर एतक़ाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा के मुताबिक हो। यही तो इबादत है, और यही तो ज़िंदगी का मकसद है। मोहतरम सामीन, मोहतरम नाज़रीन, याद रखें
عبادتیں ہماری پوری زندگی ہے، ہماری زندگی میں عبادتیں ہی عبادتیں ہیں، لیکن ان عبادتوں میں اہم ترین عبادت نماز والی عبادت ہے۔ نماز یہ اسلام کا دوسرا رکن ہے اور اہم اور عظیم عبادت ہے، بلکہ یہ قرب الہی کا وہ ہتھیار ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بارے میں فرماتے ہیں اقرب ما یکون العبد من ربہ وہو ساجد فاکثر الدعاء، کہ ایک بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے کی حالت میں ہوتا ہے، لہٰذا سجدے میں تم لوگ زیادہ سے زیادہ دعا کیا کرو۔ اس سے آپ نماز کو بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں۔ بلکہ آپ ذرا غور کریں، جتنی بھی فرض عبادتیں ہیں اللہ تعالیٰ نے جب ان کو فرض کیا تو روئے زمین پر کیا، لیکن جب نماز کی باری آئی تو اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو آسمان پر بلا لیا اور پھر معراج کی رات نماز کو فرض کی گئی۔ یہ نماز کی اہمیت اور اس کی قدر و منزلت ہے۔ صرف یہی نہیں میرے دوستو، بلکہ نماز کی اہمیت کا اندازہ آپ اس بات سے بھی کر سکتے ہیں کہ روز جزا و سزا، قیامت کے دن، جس دن کی سنگینی کا یہ عالم ہوگا کہ لوگ نفسی کے عالم میں مبتلا ہوں گے، حامل عورت حمل بھی گرا دے گی تو احساس نہ کر سکے گی، جس دن کی خطرناکی اور دل دہلا دینے والے مناظر کی وجہ سے بچے بھی بوڑھے ہو جائیں گے، ایسے خطرناک موقع پر سب سے پہلے جس چیز کا ایک بندے کا حساب ہوگا وہ اس کا نماز ہوگا۔ اللہ سبحانہ و تعالی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بارے میں فرماتے ہیں اول ما یحاسب به العبد یوم القیامت الصلاۃ، کہ بندے کا سب سے پہلے جس چیز کے بارے میں حساب لیا جائے گا، جس چیز کے بارے میں اس سے پوچھ گچھ ہوگی، وہ ہے اس کی نماز۔ اگر نماز میں کامیابی مل گئی تو دوسری ساری عبادتوں میں چھوٹ اور وہ چھوٹتا ہی چلا جائے گا، اور نماز میں اگر اس کی گرفت ہو گئی، اس گرفتار ہو گیا، اس کا مواخذہ ہو گیا، پھر اس کا چھٹکارا ناممکن ہے۔ لہٰذا نماز کو ہم اپنی زندگی میں قائم کریں، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عبادت کا ایک اہم ذریعہ، ایک اہم وسیلہ ہے، اور نماز کو ہم ویسے ہی ادا کریں جس طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادا کیا کرتے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے صلوا کما رأیتمونی اصلی، تم لوگ نماز ویسے ہی پڑھو جیسے تم لوگوں نے مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ محترم سامعین، ایک طرف تو ہمارے مسلم معاشرے کا المیہ یہ ہے کہ بہت سارے لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے، اور نماز نہ پڑھنا یہ کتنا خطرناک ہو سکتا ہے اس کا اندازہ آپ اس بات سے بھی کر سکتے ہیں کہ ائمہ اربعہ میں سے سب نے کہا ہے کہ جس نے بھی نماز چھوڑ دی ہو اسے یا تو قتل کر دیا جائے، یا پھر اسے قید کر دیا جائے، یا پھر ردتاً اس کو حداً اس کو قتل کر دیا جائے۔ اتنے خطرناک اقوال ائمہ اربعہ کے موجود ہیں تارک صلاۃ اور نماز کے چھوڑنے کے بارے میں۔ لہٰذا نماز کو ہر مسلمان کو پڑھنا ہی ہے، اور نماز پڑھنا یہ عین ایمان بھی ہے۔ لیکن دوسری طرف المیہ یہ بھی ہے کہ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کی نمازیں بہت ساری غلطیوں سے اور خطاؤں سے بھری رہتی ہیں۔ لہٰذا ہم اس ایپیسوڈ میں نماز میں سرزد ہونے والی غلطیوں کو بیان کریں گے۔ آئندہ ایپیسوڈ کو ہمارے ساتھ دیکھیے تاکہ آپ کو اس بات کا اندازہ ہو کہ کون کون سی غلطی ہماری نماز میں ہم سے عمداً یا نسیاناً ہو جاتی ہیں، تاکہ ہماری نماز اس نماز کے مطابق ہو جو نماز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم تمام لوگوں کو نماز پڑھنے کی اور اللہ سبحانہ وتعالی کی قربت حاصل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔